अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हमारे आपके आका व मौला रहमतल लिल आलमीन ताजदार मदीना नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हातिम ताई की बेटी का एक ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा और आप हैरत में भी पड़ जाएंगे। ये वाक़या है हातिम ताई की बेटी का कि जब कैद होकर हातिम ताई की बेटी बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में हाजिर हुई तो ऐसा क्या अमल हुआ कि हज़रत उमर को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर को बुलाया। उसके बाद क्या हुआ जानते हैं इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हुजूर खातिमुल अंबिया रहमतल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का हर एक वाक़या, हर एक किस्सा हम लोगों के लिए ईमान को ताज़ा कर देने वाला है। ये वाक़या भी कुछ इस तरह है। एक मर्तबा हातिम ताई की बेटी जब कैद होकर बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में आई तो उसका दुपट्टा उसके सर से थोड़ा सा खिसका हुआ था। सर के चंद बाल या एक बाल नजर आ रहा था। हुजूर नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु को फरमाया, उमर, बेटी के सर से दुपट्टा हटा हुआ है, इसके सर पर दुपट्टा दो। हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काफिर की बेटी है। आप नबी पाक ने रो रोकर फरमाया, ऐ उमर, बेटी तो बेटी होती है, चाहे काफिर की हो या मुसलमान की। फिर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी जगह से उठ खड़े हुए और चादर उठाकर बच्ची के सर पर रखी और फरमाया, बेटा, मेरे सहाबा आपको कैद करके लाए हैं, मेरे पास रहना चाहो तो रहो, वापस जाना चाहो तो जा सकती हो। वो लड़की कहती है, मैं वापस जाना चाहती हूँ। आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर मेरे माँ बाप भी कुर्बान, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन की ड्यूटी लगाई कि उसे उसके घर तक छोड़ाओ। 2 दिन और 2 रातों के बाद आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक असहाब रदी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन दरवाजे पर पहुंचे और दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से अदी बिन हातिम यानी हातिम का बेटा बाहर आया। जब बहन को गैर महरम सहाबा के साथ देखा तो गुस्से में आ गया। पहला सवाल बहन से पूछा कि मुसलमानों का नबी कैसा है। बहन भागकर आगे हुई, भाई के मुंह पर हाथ रखकर कहती है, भाई, गलत लफ्ज मुंह से ना निकालना, मेरा बाप भी मेरी इज्जत की हिफाजत नहीं कर सकता था जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने की है। उसने पूछा, इन सहाबा का किरदार कैसा है। कहने लगी, नमाज का वक्त होता था तो ये नमाज पढ़ते थे, मैंने इनका चेहरा नहीं देखा, इन्होंने मेरा नहीं देखा। भाई का गुस्सा ठंडा हो गया। कहने लगा, अगर मुसलमानों का नबी इतना अच्छा है तो मुसलमान क्यों नहीं हुई। लड़की कहने लगी कि दिल चाहता था कि मुसलमान हो जाऊं, फिर सोचा कहीं भाई जहन्नमी होकर ना मर जाए, इसलिए तुम्हें लेने आई हूं मेरे भाई। आओ, दोनों बहन भाई नबी मुकर्रम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को चूम कर जन्नत की बहारें न लूट लें। और फिर दोनों बहन भाई हुजूर खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कलमा तैयबा पढ़कर मुसलमान हो गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु पहले शख्स हैं जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर दलील तलब की। और उसकी वजह यह है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु तिजारत के सिलसिले में यमन गए हुए थे और आपकी अदम मौजूदगी यानी गैर हाजिरी में हुजूर खातिमुल अंबिया नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया गया। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने साथियों के साथ रास्ते में एक मकाम पर ठहरे जहां यमन का एक राहिब रहा करता था। राहिब ने उनसे पूछा, क्या तुम में से कोई खतीब है। उन्होंने कहा, हाँ। और उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ इशारा किया। उसने आपको अकेले ही अपने पास बुलाया और आपसे कहने लगा, आप कहाँ से आए हो। आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मक्का से। उसने कहा, वहाँ कोई मुद्दई नबूवत जाहिर हुआ है क्या। आपने कहा, नहीं। राहिब ने कहा, मक्का से मेरे पास एक तस्वीर आई है, मैं वो आपको दिखाता हूँ। अगर आपने उससे मिलते जुलते किसी शख्स को पहचाना तो मुझे बताना,
سو اس نے آپ کے سامنے وہ تصویر پیش کر دی۔ تو آپ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یہ ایک شخص کی تصویر ہے جو محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے مشہور ہے۔ راہب نے کہا یہی وہ نبی ہیں جس کی دعوت دی گئی ہے اور وہ خاتم الانبیاء ہیں، یہ اپنے دشمنوں پر فتح پائیں گے اور ان کا دین دیگر ادیان پر غالب آئے گا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہمیں تو ان کی یہ بات معلوم نہیں اور نہ ان سے دعویٰ کیا ہے اور نہ وہ علم میں مشہور ہیں اور نہ اچھا لکھ سکتے ہیں اور نہ اس نے یہود و نصارہ سے میل جول رکھا ہے۔ راہب نے کہا بے اے نہیں، بالکل یہ وہی نبی ہیں۔ اور بعض کا قول ہے کہ راہب نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ اس کے بعد اس کے دین کے ماننے والوں پر خلیفہ ہوں گے۔ پس حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راہب کے یہاں سے واپس آ گئے اور راہب نے جو کچھ آپ سے کہا آپ نے اپنے ساتھیوں میں سے کسی کو نہ بتایا۔ اور جب آپ مکہ مکرمہ آئے تو آپ کی ماں سلمہ ام الخیر نے آپ سے کہا آپ کے دوست محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کچھ کیا ہے آپ کو اس کی خبر ملی ہے؟ اس کا خیال ہے کہ وہ نبی ہے، اسے اللہ نے نبی بنایا ہے اور اسے اس کی قوم کی طرف اور سب مخلوق کی طرف بھیجا ہے۔ آپ نے اپنی ماں سے کہا وہ کہاں ہیں؟ اس نے کہا وہ کوہ ابو قمیص کی طرف تشریف لے گئے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلدی سے پہاڑی کی طرف گئے اور آپ نے حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک غار یعنی کہ گفا میں دیکھا اور سلام عرض کیا اور کہنے لگے مجھے خبر ملی ہے کہ آپ نے نبوت و رسالت کا دعویٰ کیا ہے۔ آپ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا میں دعویٰ نہیں کرتا بلکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی بنایا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ آپ کے صدق کی کوئی دلیل ہے، یعنی آپ کے سچے ہونے کی کوئی دلیل ہے؟ تو آپ نبی مکرم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا تو نے میرا کوئی جھوٹ دیکھا ہے؟ آپ نے کہا قسم بخدا نہیں، مگر یہ بات دلیل کے بغیر قبول نہیں کی جائے گی۔ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کی دلیل وہ بات ہے جو راہب نے تم سے کہی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں اور میں اس بات میں آپ کا پیروکار ہوں۔ ناظرین محترم، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا، لیکن آپ کی جانکاری کے لیے، آپ کے علم کے لیے بتا دیں کہ بخاری، مسلم اور بے شمار مستند روایتوں کے مطابق اس دنیا میں سب سے پہلے جس نے اسلام قبول کیا وہ شخص کوئی اور نہیں بلکہ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں، جنہوں نے بہت کم عمر میں ہی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ایسا ساتھ پکڑا کہ آخری دم تک آپ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار رہے، ان کے دین کے لیے قربانی دیتے رہے اور ان کے دین اسلام کو زندہ کرنے کے لیے آپ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اپنی آل تک کو قربان کر دیا۔ تو جس کا جو مرتبہ ہے وہی رکھیں، جس نے پہلے اسلام قبول کیا ہے وہی بتائیں، بچوں میں، مردوں میں، خواتین میں ایسا کر کے یہ نہ بتائیں کہ پہلے کون اسلام لایا ہے، بلکہ یہ بتائیں کہ اس دنیا میں سب سے پہلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والا، ان پر ایمان رکھنے والا شخص کوئی اور نہیں بلکہ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو یا واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔